शायर वही, सब कुछ खुदा से मांग लिया तुझको मांग कर, उठते नहीं है हाथ मेरे इस दुआ के बाद। नुमो को नबी अलैहिस्सलाम गुस्तिम ने दा अल्लाह ना बिन मांगे बगैर द गुस्तों ने चे अल्लाह पाक दोन अजीम नेमत मंग लरा करे दे। नो मंग अवता सुल बिया पागी बांधे इंतहाई दा अल्लाह पाक शुक्रिया दा कोट पकाए दे को नहीं देता। नहनुल आखिरून अस्साबिकून, बुखारी शरीफ रिवायत रागिली दुनिया ताखिर न्यू और जन्नत तब द टोल कौमुन नमख के दाखिली गो बरकत द चा दे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिया द नबी अलैहिस्सलाम ढेर सिफात थी इज्जतमंद लगे दा द रजब मियाश्ता यो मसनून दुआ द मासरे यो दलुआ है, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शअबान व बल्लिगना रमज़ान। या अल्लाह ज़मंग द पारा बरकत वाचे पर रजब व शाबान की, और या अल्लाह मंगा रमज़ान त उरसे द दी रजब द मियाश्ती पविश्तम तारीख द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द मेराज वाक़या मखी तनागले दा पयो मुख्तसर वक्त के अल्लाह पाक टोल सिस्टम द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द पारा उदरोले पलग वक्त के अल्लाह पाक नबी अलैहिस्सलाम त आग सादतुन हासिल कल कि नबी अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ़ फरमाशो बिस्तरा मुबारक अल्लाह गर्म हुआ द चारदा मुबला उछने भी इज्जतमंद ये मरगिरी द सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ज़िक्र फरमाया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि कल द आखिरी आसमान न बरा तशरीफ़ फरमाशो नो सफ़र शुरू दे सबक बाद ऐलान दो कतल आसमान खारे दो ब्या शुरू दे बियो कतल आसमान खारे दो ब्या सफ़र शुरू दे बियो कतल आसमान खारे दो पसलोरम करत चिवे कतल नखकत सखकारी नो बर सखकारी और चे गोगे के खुद नो द सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आवाज़ वोरिद। नबी अलैहिस्सलाम हैरान शो कि तमादे करीब तरीन मरगिरी आवाज़ दिल तसिंगा दे व तो वेले शो चिस्ता द खुशालोलो द पारा अल्लाह पाक यो परिश्ता पैदा करे दा अगेले आवाज़ द सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वर करे दे कि दा अल्लाह महबूब बदल तरा दी और तन्हाए कि कल यो इंसान खुशहाल भी कल खफवी नुस्ता द मानुस्कोर द पारा द मख के ना अल्लाह पाक परिश्ता पैदा करे दा सिर्फ दी द पारा चे अल्लाह पाक अगेला आवाज़ द अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वर करे मेरी मेराज के मैं तेरी कदम तक पहुँचा, तेरी मेराज के तो लोहे कलम तक पहुँचा। या मंगू गुरु मेराज द रसूलुल्लाह मुबारक द बैतुल्लाह शरीफ न शोरो शवे दे मेहाने द कोरना बैतुल्लाह शरीफ ता हतीम शरीफ ता बिया द आग देना बैतुल मक़दिस और बिया आसमानुना और बिया अर्श ता अल्लाह पाक दा सआदत हासिल को चे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द कदमुन मुबारक अल्लाह अंदरागे उदा द बैतुल्लाह शरीफ न वाली शुरू शो दा इख्तिताम पर अर्श वाले रागे द आबादो इब्तिदा बैतुल्लाह शरीफ ते इंतहा अर्श दे मालूम दाश वचे द कमालातो इब्तिदा मोहम्मद रसूलुल्लाह दे टोला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इंतहाम दे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंग त ज़रूरत निश्ते इज़्ज़त पंदो द बलचा सिनिश्ता मंग बलचा बस सिंगा लाफी नो दा नबी अलैहिस्सलाम खुसूसी निस्बतुन दी द नबी अलैहिस्सलाम द खुसूसी निस्बतुन नयो अक़ीदे ख़त्म नबुवत दे नो चे अल्लाह पाक द हर नेमत बारा की मंग न बतपोस कई नो द दी नेमत उज़्मा बारा की बकई और को न बकई और बिया द नेमत उज़्मा चे वस्फ़ ज़ाती वस्फ़ खुसूसी लरी सिंगा द मंग स्तासु अक़ीदा दा द तौहीद कि अल्लाह पाक सर न पर ज़ात की शरीकता न पर सिफ़ातों की शरीकता अम्बिया अल्लाह डीर राली गेली दी रसूलान अल्लाह डीर राली गेली दी वो आखिरी नबी अल्लाह पाक सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राली गेली। नबी अलैहिस्सलाम पर अल्लाह पाक सबल शान ग्रान दे चिकम दे के द नबी अलैहिस्सलाम द नुम मुबारक अखिस्तलो न गैर यो मसला हल कीगी नो अल्लाह पाक नबी अलैहिस्सलाम तो पनामन नाखली कद नबी अलैहिस्सलाम पनमुन आलिम किताब लिखे दे अल बरकातुल मक्किया 805 नमूने दी बल आलिम लिखे दे अल अज़वाउल मदनिया
فی الصلوات النبویه اصل پاسه 1400 نمونه د نبی اسلام کې راجمع کړي شوي دي. او زمونږ یو نو مسلم بچی دی پرون هم راغلی مور عیسایانه پلار عیسائی 2 کاله شو مور پلار یې نه دی لیدی د رسول الله مبارک زبردست عاشق هغه کتاب لیکلی البرکات المدنیه. ګوره موږ د خپل مسلمانۍ قدر وکړو عزتمند هسې نه دغسې نو مسلم خلک زموږ ستاسو د مسلمانانو زه به خپل ځان یاد کړم زما د کردار د وجې نه واپس څوک مرتد نشي. ما پرون هم راغې د تعلیم لپاره دا خبره کوم یو ډېر عجیبه عاشق رسول دی سږ کال حج لم تلو حافظ هم دی قرآن کریم الحمدلله د 5مې درجې طالب هم دی عجیبه ادب الله پاک ورته نصیب کړی دی. نو ما پرون د هغه دپاره صدقه ورکړم خدای ده ته په دین استقامت نصیب کړي. نن عزتمندو ګورې ډېر کفار زموږ د مسلمانانو د بد عملۍ د وجې نه عزتمندو بل طرف ته روان دي. یو علاقه کې زه طالب وم هلته یو کلی و په یو اونه باندې محترمو جګړه وشوه 40 کسان په هغه یو اونه باندې مړه شو زما محترم. علامه رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه چې د دیوبند یو ډېر لوی شخصیت تیر شوی دی هغې نه چا تپوس وکړو چې که تا نه الله پاک تپوس وکړي او خطبات محمود کې صاحب د فتاوی محمودیه حضرت مولانا مفتی محمود الحسن گنگوی رحمت الله علیه صدر مفتی دارالعلوم دیوبند فرمایي چې د حضرت نه پوښتنه وشوه چې که الله پاک آخرت کې تا نه تپوس وکړي چې ستا دعا قبلومه کومه دعا کې دعا وکړه نو گنگوی سے فرمایي چې زه به دا دعا غواړم چې یا الله پاکه تا صحابه کرامو ته د رسول الله مبارک کم محبت نصیب کړی دی خدای د هغې څه حصه ماته هغه نصیب کړي. اوس موږ سوچ وکړو عزتمندو زمونږ کردار زمونږ گفتار اوټ بیټ کله کله موږ دا بالکل سوچ نه کوي عزتمند د ټولو صحابه کرامو او تابعینو. علامہ ابن کثیر رحمت الله علیه البدایه والنهایه کې امام ذهبی رحمت الله علیه تذکرۃ الحفاظ کې لیکي چې 15 عمل د ټولو صحابو د تابعینو مشترک را روان دي. اول اجتماعیت موږ تاسو به خپل جوړ راولو یونیټي برقرار وي عزتمند معاشره کې به یو بل ته وګخ کته کو هر شپه چې سملې زه تاسو ټول زه ګناهګار په دې تاسو ګواه ګرځوم چې دې وخته پورې ما سره چا څونه زیاتي کړي هغې ټولو ته ما د الله د رضا دپاره معافي بخشش کړی. من تواضع لله رفعه الله چا چې د الله رضا دپاره عاجزي وکړه الله پاک به دې انسان ته عزت ورکړي. د غنم دانه موږ یې قدر کوو خو چې کله هغه غرور کوي او دا پلې نی غدري نو زمیندار راشي د ویښ کې ته پلې کټ کړي نو میوهدارې ونې ته سبق حاصل کړه نو هغه ښکته ګوري نو هر سړی د هغې قدر کوي او که نه انکساری میں کیسی لذت ہے یہ رئیس و نواب کیا جانے. هر مسلمان څنګه د صحابو صفتو کولو مثلنا تاسو زموږ په شان شئ چې موږ ته خلک ګوري حاجي صاحب فرمایي زه محمدي یم دا ازل نستا د عاشقۍ په دام بندي یم. پکار دی چې موږ ته خلک ګوري چې زموږ نه د اسلام عکاسي کیږي د ایمان عکاسي کیږي مسلمان به پریکټیکلی د قرآن و سنت شکل عزتمند. زما محترمو الله پاک په نامه باندې نبی اسلام ته هر ځای کې نوم نه اخلي صرف 3 د قرآن کریم کې د نبی سره خپل نوم مبارک راغلی وما محمد الا رسول محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم ما كان محمد ابا او احمد یو ځل راغلی دی ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد. یا ایها النبی یا ایها الرسول طه یاسین یا ایها المزمل یا ایها المدثر. نو دې کې الله پاک د نبی علیہ السلام خپل نوم نالي
یا ایها النبی، اے زما نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انا ارسلناک شاہدا، بے شک منگا تو اولی گلی گواہ، اے شاہدا للہ بوحدانیتی، ومبشرا او خلق لذیر ورکون کی پا جنت، وندیر او خلق لرون کی دا جہنمنا، وداعینا الاللہ بیذنہ وسراج منیرا، اللہ فقط بلون کی دا اللہ پا حسن، دا اللہ پا اذن سرا، دا اللہ پا اجازت سرا. او پنځم صفت الله پاک د نبی علیہ السلام ذکر کی وسراج منیرا، او تمنګ روخانه ډیوو لګلې. ذهن ته راځي چې د ډیوې نه خو د نور رڼا ډیره ده. دلته ذکر د ډیوې د مراد ته ننور دی، خو بعضې صفات په ډیوه کې داسې دي چې هغه په نور کې نشته. د نور نه بل نور نه لګي، د ډیوې نه بله ډیوه لګي.